बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। शाहीन शाह आफरीदी की लड़ाई हो गई है, फड्डा हो गया है। किसके साथ हुआ है? शादाब खान के साथ हुआ है। ये दोनों पाकिस्तान के कौमी क्रिकेटर्स क्या कर रहे हैं? लड़ाई होती रही, किसी ने रोका तक नहीं। ये कोड ऑफ कंडक्ट की भी खिलाफ वर्जी है, ये एथिकल वायलेशन है कि खिलाड़ी एक दूसरे के साथ इस वक्त क्या कर रहे हैं। कौमी टीम के ये खिलाड़ी हैं, इन पर ज़रा बात कर लेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। पाकिस्तान के खिलाड़ियों को आपने बाकायदा तौर पर देखा होगा कि उनके अंदर, या फिर दुनिया के दूसरे ममालिक के खिलाड़ियों को भी आपने देखा होगा कि उनके अंदर एग्रेशन होता है। लेकिन ऐसी विजुअल्स हमारे सामने कम ही आती हैं कि जब पाकिस्तानी क्रिकेटर्स एक ऐसा काम करना शुरू कर दें, या एक ही मुल्क के क्रिकेटर्स अपने ही मुल्क के क्रिकेटर्स के साथ उलझते रहें। इसका इम्कान बहरहाल होता है, लेकिन कम होता है। पाकिस्तान के मायानाज, जी हाँ, मायानाज क्रिकेटर शादाब खान ने क्या किया कि वो बॉलिंग कर रहे थे और बॉलिंग के दौरान ही उन्होंने शाहीन शाह आफरीदी को कुछ सुना दी। वो अपने तरीके से सुनाते रहे। और आप देखें, ये शादाब खान वही है कि जो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में मुसलसल तनकीद का शिकार है अपनी नाक़िस कारकर्दगी की वजह से। और ये शादाब खान वही हैं जो कि दामाद हैं सकलेन मुश्ताक साहब के। ये शादाब खान वही हैं जिसको बाबर आजम बार बार खिलाते रहे। और ये मुमकिना तौर पर ये भी हो सकता है कि शाहीन, चूँकि उसकी बाबर से नहीं बनती, और खिलाते रहे सकलेन मुश्ताक के दामाद शादाब खान को बाबर आजम। तो इस वजह से जाहिर है और शादाब खान की भी क्यों बननी चाहिए फिर शाहीन शाह आफरीदी से, क्योंकि हमारे सामने ये रिपोर्ट तो हुआ है ना कि खिलाड़ियों के 3 धड़े थे, एक शाहीन शाह आफरीदी, एक मोहम्मद रिजवान और एक बाबर आजम का धड़ा। तो हमने देखा कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ग्रुपिंग का शिकार हुई, ये भी सब ने बाकायदा तौर पर देखा था। और अब जो वीडियो हमारे सामने आई है, लड़ाई की जो फुटेज हमारे सामने आई है, जिसमें चैंपियंस वनडे कप और लायंस और पैंथर्स के दरमियान मैच में शादाब खान की शाहीन शाह आफरीदी के साथ होने वाली जो लड़ाई है, उसने एक तो सबको कंफ्यूज कर दिया है कि ये हमारे खिलाड़ी एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। हालांकि आपने देखा होगा कि इसमें जो तहम्मुल का मुजाहरा किया वो शाहीन शाह आफरीदी ने किया। वो चाहते तो जवाब भी दे सकते थे, वो चाहते तो रिएक्ट भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं किया, जो कि अच्छी बात है। लेकिन शादाब खान को आप देख लें कि एक ऐसा बंदा कि जो बाकायदा तौर पर आपको लगेगा कि सुलझा हुआ, समझा हुआ, लेकिन ये सब करने की ज़रूरत क्या है? शादाब खान ने तब तो लड़ाई नहीं की जब एक खातून ने उनको कहा कि क्या हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा छक्के पड़ रहे हैं आजकल, ये हो क्या रहा है आपके साथ। तब तो उनको अपनी परफॉर्मेंस पे लड़ाई करनी चाहिए थी, उनको लड़ाई अपने आप से करनी चाहिए। बहरहाल ये जो कुछ हो रहा है, ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए शर्म का मकाम है। और अभी हाल ही में जो हमारी क्रिकेट के साथ हुआ है वो हम देख ही चुके। बांग्लादेश ने चारों खाने चित किया हमें, ये हम बाकायदा तौर पर इसका अमली मुजाहरा भी देख चुके हैं। बहरहाल जो हो रहा है उस पर ज़रा आ जाते हैं। गुज़श्ता रोज़ इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद में खेले गए मैच में पैंथर्स और लायंस की टीमें मद्दे मुकाबिल थीं, जहां शादाब की टीम 46.5 ओवर्स में 283 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। अब इस मैच के रिजल्ट पर बात कर लेते हैं। और हदफ के ताक़ुब में उतरी लायंस की टीम महज 199 रन बनाकर ढेर हो गई, यानी शाहीन शाह आफरीदी वाली जो टीम थी वो हार गई। इस मैच में लायंस की बैटिंग के दौरान 29वें ओवर के दौरान शादाब खान ने शाहीन शाह आफरीदी को गेंद करवाई और तल्ख जुमले कहे, यानी तल्ख जुमले बाकायदा तौर पर उनकी बॉडी लैंग्वेज से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कोई अच्छे जुमले नहीं थे, कोई खुशगवार जुमले नहीं थे जो कि शादाब खान ने अदा किए। शादाब खान मुसलसल उनको कोसते रहे, शादाब खान मुसलसल उनको ट्रिगर करते रहे, लेकिन शाहीन शाह आफरीदी ने तहम्मुल का मुजाहरा किया, सब्र का मुजाहरा किया, वो हमने बाकायदा तौर पर देखा भी। शाहीन शाह आफरीदी ने पुरसुकून अंदाज अपनाया और कोई जवाब नहीं दिया, जबकि अगले ओवर में उसामा मीर ने शाहीन शाह आफरीदी को 0 पर पवेलियन भेज दिया।
حالانکہ جو غصہ ہونا چاہیے تھا وہ تو شاہین شاہ آفریدی کو ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی ٹیم ہار رہی تھی، اور لیکن شاداب خان چونکہ پاکستانی کرکٹر ہیں، پرفارمنس صفر ہے، گھمنڈ چیک کریں، غرور چیک کریں، تکبر چیک کریں کہ جس انداز سے یہ بات کرتے ہیں، جس انداز سے یہ لوگوں کو جھٹلاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ آپ غلط بول رہے ہیں، ہم ٹھیک ہیں۔ باقی آپ نے ان کی جو پرفارمنس ہے وہ دیکھ ہی لی ہوگی کہ باقاعدہ طور پر چھکے پڑتے رہے، اور لوگ ان کو بتاتے رہے کہ آپ کو چھکے پڑنا شروع ہو گئے، ہو کیا رہا ہے آپ کے ساتھ۔ اس کے باوجود بھی بندہ خود ہی کچھ خیال کر لیتا کہ بھائی میں اب نہیں کھیلوں گا اس ٹیم میں جب تک میری پرفارمنس بہتر نہیں ہو جاتی، لیکن بجائے اس کے کہ اپنی جو پرفارمنس ہے اس کو بہتر کرنے کے آپ چھکے کھا رہے ہیں، اور اس کے بعد آپ اپنے ملک کے کھلاڑی سے لڑ رہے ہیں۔ شاید اس کا شبہ اس انداز سے بھی لیا جا سکتا ہے کہ وہ آپ کے گروپ کا حصہ نہیں ہے، شاید یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے، اور آپ بابر اعظم کے بہت چہیتے رہے، اسی وجہ سے بھی آپ شاہین شاہ آفریدی پر غصہ کر رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت ہی غلط جیسچر ہے جو ہم دنیا کو پیغام دے رہے ہیں۔ 2025 وہ سال ہے جب پاکستان کے انہی میدانوں میں جہاں یہ لڑائیاں ہو رہی ہیں، چیمپئنز ٹرافی کھیلنے کی یا پھر چیمپئنز ٹرافی منعقد ہونے کی امید باقی ہے، تو اس کے باوجود بھی اگر آپ ایسا کریں گے، دنیا کہے گی کہ بھائی یہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، ان کا کچھ ہے ہی نہیں۔ اور ہماری ٹیم کی جو پرفارمنس ہے، موجودہ پرفارمنس، وہ آپ باقاعدہ طور پر دیکھ چکے ہیں کہ یعنی کوئی یونٹی ہمیں نظر نہیں آ رہی، ایک کے بعد ایک، یعنی کبھی رضوان لگتے ہیں، بابر اعظم تو بالکل فارغ ہو چکے ہیں، ان کا کوئی فارم نہیں ہے، کوئی بس نہیں ہے۔ اس کے علاوہ شاداب خان کو تو بھول ہی جائیں، ایک بچا کچا جو شاہین تھا وہ بھی اب دیکھیں کہ اس انداز سے پرفارم نہیں کر پا رہا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کم از کم ایسا جیسچر تو نہیں دے رہا کہ بڑا ہی آکورڈ لگے۔ لیکن شاداب خان صاحب یہ تمام تر کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں۔ مجھے یہ مطالبہ کرنے دیجئے پاکستان کرکٹ بورڈ سے اور اس کے علاوہ جو حکام ہیں ان سے کہ بھائی آپ کم از کم ان کھلاڑیوں پر توجہ دیں، یا تو پھر ان کو فائن کریں۔ جب ایسی حرکت کوئی کھلاڑی کرے گا تو یہ کہتے ہیں نا جینٹل مین گیم ہے، اس کے ساتھ کھلواڑ برداشت نہیں ہو سکتا۔ اس گیم کو کھیلیں، لیکن اس گیم کے ساتھ کھلواڑ اگر آپ کریں گے تو قوم آپ کے ساتھ بہت برا برتاؤ کر سکتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو تمام تر چیزیں اس وقت رپورٹ ہو رہی ہیں، شاہین کی قیادت والی لائنز کی ٹیم مسلسل 2 میچز میں شکست کے بعد پوائنٹس ٹیبل پر چوتھی پوزیشن پر موجود ہے، جبکہ ڈولفنز کی آخری پوزیشن ہے جس نے 1 میچ کھیلا اور شکست ہوئی ان کو۔ تو دیکھیں جو بھی چیزیں ہیں، ہمیں اپنے کھلاڑیوں میں اگر یونٹی نظر نہیں آئے گی تو اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ ہم انہی میدانوں میں انہی کھلاڑیوں کے ساتھ اگلے سال ایک آئی سی سی ایونٹ منعقد کروانے جا رہے ہیں، اور اگر آئی سی سی ایونٹ میں ہماری جو ٹیم ہے اس کی یونٹی اس یونٹی کی طرح ہے کہ جو تاش کے پتوں کی طرح بکھر جاتی ہے، باقاعدہ طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو ٹیم ہے اس کی ایک تو یونٹی، اور اس کے علاوہ باقاعدہ طور پر پاکستان کرکٹ ٹیم کا کوئی بھی کھلاڑی اگر وہ لگے، ٹھیک ہے اس نے کوئی سینچری مار دی، 50 کر دیا، اور اس کے بعد اگر بڑا ہدف ہوتا ہے تو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ریت کی دیوار ثابت ہوتی ہے ہماری کرکٹ ٹیم۔ باقاعدہ طور پر لوگ ہماری ٹیم کا مذاق اڑاتے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار ان کی ٹریننگ وہاں سے نہ کروایا کریں، یعنی ان کی ابھی جو ٹریننگ ہوئی تھی کاکل میں ہوئی تھی T20 ورلڈ کپ 2024 سے پہلے، لیکن اس کے بعد ابھی جو ٹیم کے حالات ہیں وہ اس سے بھی کئی گنا خراب ہو چکے ہیں۔ آپ کی جو ٹیسٹ ٹیم ہے، تاریخ میں پہلی مرتبہ بنگلہ دیش نے آپ کو وائٹ واش کیا ہے، تاریخ میں پہلی مرتبہ بنگلہ دیش نے آپ کی سرزمین پر کوئی ٹیسٹ میچ جیتا ہے۔ تو یہ سب کچھ ہو تو رہا ہے، اور اس کے بعد تاریخ میں پہلی مرتبہ کوئی 7-8 دہائیاں ہو چکی ہیں آپ کے کرکٹ کو، لیکن اس کے بعد ہو کیا رہا ہے آپ کو پتہ ہے؟ پاکستانی کرکٹ اپنی تنزلی کا شکار ہے، اور ٹیسٹ کرکٹ میں ہم کوئی 6-7 دہائیاں وہ جو ایک تاریخ تھی اس کو بھی برقرار نہیں رکھ پائے ہیں۔ تو یہ ہمارے سامنے ہماری کرکٹ ٹیم ہماری کرکٹ کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ہمارے جو کھلاڑی ہیں وہ لڑنے میں مصروف ہیں، ایک دوسرے کو جملے سنا رہے ہیں، لیکن کوئی ہے جو ان کو کہے، ایسا کوئی نظر بھی نہیں آتا۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔